बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन। आम तौर पर तारीख़ कदीम दौर के बादशाहों और उनकी अयाशियों से भरी पड़ी है। अगर इस तारीख़ को देख लें तो ज़्यादातर बादशाह कसीर बीवियों और लातादाद महबूबाओं से बदफेलियों की वजह से पहचाने जाएंगे। लेकिन आज की वीडियो में हम किसी बादशाह की बात नहीं करेंगे, बल्कि एक ऐसी मलका की बात करेंगे जिसके आशिकों की फहरिस्त में ना सिर्फ इंसान बल्कि जानवर भी शामिल थे। उस मलका का ताल्लुक रूस से था, जिसको कैथराइन दी ग्रेट के नाम से जाना जाता है। उसने रूस पर तकरीबन 34 बरस हुकूमत की। कैथरीन इन चंद हुक्मरानों में से एक है जिनके नाम के साथ दी ग्रेट यानी अजीम का लक़ब लगाया जाता है। कैथराइन का असली नाम सूफी फ्रेडरिक अगस्त था। वो 1734 में पोलैंड में पैदा हुए। 1744 में वो रूस चली आईं, जहां उनकी शादी पीटर दी ग्रेट के पोते और रूस के तख्त के वारिस से हो गई। 1762 में पीटर रूस के तख्त पर बैठा, लेकिन ये कारोबार हुकूमत उसे सिर्फ चंद माह तक ही नसीब हो सकी और ये आहिस्ता आहिस्ता अपने सख्त मिजाजी की वजह से कैथराइन से जान छुड़ाने के इशारे भी देने लगा। चुनाचे जुलाई 1762 में कैथराइन ने अपने चंद वफादार साथियों की मदद से इसका तख्ता उलट दिया और इसकी जगह खुद संभाल ली। ये मलका एक बदकार औरत थी, लेकिन इसका शोहर हमेशा उसको ऐसी बदकारियों से रोकता था, लेकिन उस पर जिस्मानी ख्वाहिशात का भूत सवार था। लिहाजा उस मलका ने अपने चंद साथियों के साथ मिलकर अपने शोहर को कत्ल कर दिया, ताकि उसको इस जिनसी तस्कीन के दरमियान कोई रुकावट ना। बहरहाल इसके बाद कैथराइन की हुकूमत और भी मुस्तहकम हो गई और आइंदा 34 बरस तक के लिए रूस के ज़ेर तसर्रुफ़ आ गए। रूस में मगरबी तर्ज़ ज़िंदगी को रिवाज देने का जो काम पीटर दी ग्रेट के अहद हुकूमत में शुरू हुआ था, कैथराइन ने उसे उरूज पर पहुंचा दिया और ना सिर्फ माशरत बल्कि दीगर हवालों से भी रूस को मगरबी बनाने में अहम किरदार अदा किया। कैथराइन के दौर में रूस ने तालीमी और सकाफ़ती हवाले से नुमायाँ तरक्की की। रूस को तहज़ीब व तमद्दुन से आशना करना कैथराइन ने अपनी ज़िंदगी का मकसद बना लिया था। उसने रूस में नई तालीमी निज़ाम का आगाज़ किया, बड़े तालीमी इदारे कायम किए। कैथराइन ने तिब्बी सहूलतों को बेहतर से बेहतरीन बनाने में कोई भी कसर ना छोड़ी और मुल्क में हस्पतालों और तिब्बी इदारों का एक जाल बिछा दिया। उसके किए हुए इक़दामात के तहत रूस अपने तौर पर ना सिर्फ अद्वियात बल्कि सर्जरी के आलात भी तैयार करने में खुद कफ़ील हो गए। जहाँ उसने चंद अच्छे काम किए, वहाँ ये तारीख़ की अयाश तरीन और बदकार तरीन मलका भी थी। कैथराइन ने अपने शोहर की हुकूमत गिराने के बाद अपने वफादार साथियों के साथ खूब रंगरलियाँ मनाईं। जिस किसी को भी उस पर शक होता, मलका उस पर चोरी के इल्ज़ाम लगवाकर बेदर्दी से कत्ल करवा देती। अपने दौरे हुकूमत में अच्छे कामों के साथ साथ ये मलका अयाशियों में भी डूबी रही। ये मनपसंद आशिक बनाती और उन आशिकों को अपने घिनौने मकासद के लिए इस्तेमाल करती। उन आशिकों को चुप करवाने के लिए मलका उनको भारी इनाम व इकराम से भी नवाज देती। कुछ मौरखीन के मुताबिक ये मलका जिस शख्स से जिनसी तस्कीन हासिल करती उसको फ़ौरन कत्ल करवा देती, ताकि ये बात राज ही रहे। ये मलका जिनसी सुकून हासिल करने के लिए नौकरियां और हीरे जवाहरात सब कुछ लुटाने के लिए तैयार थी। ये मलका तमाम उम्र ख्वाहिशात की जद में रही। उसके महल से लेकर उसके कपड़ों तक हर चीज़ से ये बात साबित होती है कि मलका किस हद तक जिनसी हवस में मुब्तला थी। रोज़ बरोज़ नए आशिक पुराने आशिकों की जगह ले लेते। इसके आशिकों में एक फ़ौजी अफसर भी शामिल था। उस फ़ौजी के मलका से ताल्लुकात इक़्तिदार में आने के बाद कायम हुए, जो तमाम उम्र बरकरार रहे। ये शख्स मलका के लिए इस कदर अहम था कि मलका से हमबिस्तरी करने वाले शख्स का इंतखाब भी यही फ़ौजी अफसर करता था। मलका की एक ख़ास खादमा भी थी जो हर उस नौजवान के साथ हमबिस्तरी करती जिसने बाद में मलका के साथ हमबिस्तरी करनी होती थी। अगर यह नौजवान मलका की बताई हुई तवक्कुआत पर पूरा उतरता तो उस नौजवान को मलका के पास भेज दिया जाता, वरना उसे फ़ौरन महल से बर्खास्त कर दिया जाता। कुछ अरसे बाद ये खादमा मलका के किसी ख़ास आशिक के इश्क में मुब्तला हो गई। जब मलका को इस बात का पता चला तो उसने फ़ौरन अपनी खादमा और उस आशिक को जिला वतन कर दिया, लेकिन बाद में उसकी जगह किसी और खादमा ने ले ली।
یہ عیاشیوں اور بدکاریوں کا گندہ ترین دور ملکہ کی موت تک یوں ہی جاری رہا، یہاں تک کہ جب یہ ملکہ بیمار ہو گئی تو پھر بھی ملکہ اپنے کالے کرتوتوں سے باز نہ آئی اور اپنے سے 40 سال کم عمر لڑکوں سے ہم بستری کرنا اپنا معمول بنا لیا۔ اس کے عشق کی داستانیں صرف مردوں تک ہی محدود نہیں تھیں، بلکہ اس کا رشتہ مختلف جانوروں اور خصوصی طور پر گھوڑوں سے بھی جوڑا جاتا ہے۔ ایک روایت کے مطابق اس کی موت اپنے گھوڑے سے جنسی تعلقات قائم کرنے کی وجہ سے ہوئی تھی۔ مورخین کا دعویٰ ہے کہ اس کی نوکرانیوں کا خیال ہے کہ کیتھرائن اپنے پسندیدہ گھوڑے ٹڈلی کے ساتھ بہت زیادہ غیر منظم وقت گزارتی تھی۔ ایک جرمن اسکالر ایڈمیلیا ریس نے اپنی 1647 کی کتاب پر شین ریسی میں دعویٰ کیا ہے کہ روسیوں کو خاص طور پر گھوڑوں کے ساتھ بدکاری کا شوق تھا۔ مورخ کہتا ہے کہ ایک دفعہ ملکہ اپنے گھوڑے سے بدکاری کرنے میں مصروف تھی کہ اچانک وہ رانگ ٹوٹ گیا جس نے گھوڑے کو سنبھالا ہوا تھا۔ یہ رانگ ٹوٹا تو ملکہ گر پڑی، جس کی وجہ سے ملکہ کی موقع پر ہی موت ہو گئی۔ کچھ مورخین اس بات کو سچ مانتے ہیں، لیکن کچھ کا کہنا ہے کہ اس کی موت دل کا دورہ پڑنے سے ہوئی۔ ان میں سے بعض یہ بھی کہتے ہیں کہ 1796 میں فالج کے اچانک حملے میں ملکہ کیتھرائن کی زندگی ختم ہو گئی۔ حقیقت جو بھی ہو، مگر اس ملکہ کے ان سب کارناموں کو چین نے ہمیشہ کے لیے تاریخ کا حصہ بنا دیا ہے۔ یہ تو تھی تاریخ کی بدترین اور عیاش ترین ملکہ، جو اپنی عاشقی معشوقی کی وجہ سے تاریخ کا حصہ بن گئی۔ لیکن اب بات کرتے ہیں تاریخ کی ایک ایسی امیر لیکن غلیظ ترین ملکہ کی، جس کی کہانی سن کر آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے۔ اسپین میں جگہ جگہ اس کے مجسمے نظر آتے ہیں اور یورپی سماج میں اس کا نام نہایت احترام سے لیا جاتا ہے، لیکن دوسری طرف آج بھی یہ ملکہ مسلمانوں کے نزدیک یزید اور فرعون جیسی شہرت کی حامل ہے۔ میں بات کر رہی ہوں کیسٹائل کی ملکہ ایزابیل کی، جو اپنی سخت طبیعت اور کینہ پروری کی سبب مشہور ہے۔ یہ کٹر کیتھولک ملکہ تھی جسے یہودیوں اور مسلمانوں سے شدید ترین نفرت تھی۔ اس دور میں رومن کیتھولک مذہب کے مطابق نہانا عیاشی اور ایک برائی سمجھا جاتا تھا۔ چونکہ ملکہ ایزابیل بھی ایک راسخ العقیدہ کیتھولک تھی، اس لیے اسے غسل کرنا سخت ناپسند تھا۔ مشرقی اور مغربی تمام ہی مورخین کے مطابق ملکہ ایزابیل اپنی زندگی میں صرف 2 مرتبہ ہی نہائی تھی، ایک بار جب وہ پیدا ہوئی اور دوسری بار جب اس کی شادی ہوئی۔ شادی کے بعد کی زندگی یا مرنے تک اس کے غسل کرنے کی کوئی روایت نہیں ملتی، لہٰذا اسے تاریخ کی متعفن ترین ملکہ کہا جاتا ہے۔ وہ اپنے جسم سے اٹھنے والی بدبو کو مختلف عطریات میں سے دفع کرتی ہے، جو فرانس کے شہر پیرس سے منگوائے جاتے تھے۔ اس لیے آج تک پیرس پرفیومز کے حوالے سے خاصا مشہور ہے۔ جب وہ بحیثیت فاتح مسلمانوں کی ریاست غرناطہ میں داخل ہوئی تو اسے جا بجا مسلمانوں کے تعمیر کردہ حمام یعنی غسل خانے نظر آئے۔ ایزابیل کی مسلمانوں سے نفرت کی وجہ بھی یہی تھی کہ وہ نہانے دھونے کا خاص اہتمام کرتے تھے، اس لیے اس نے مسلمانوں کے گھروں سے ملحقہ تمام حمام گروا دیے اور اس کی پیروی میں مسلمانوں کے لیے غسل کرنا ممنوع قرار پائے۔ ملکہ ایزابیل نے اس ملک سے کہ جس پر مسلمانوں نے سینکڑوں سال حکومت کی تھی، وہاں سے ان کا نام و نشان تک مٹا دیا۔ ایزابیل کے اس عمل کو نہ صرف مسلمان بلکہ یورپی مورخین بھی وحشیانہ اور قابل مزاحمت قرار دیتے ہیں۔ اس واقعے کے چند سال بعد یہ صفات ملکہ ایزابیل 1544 عیسوی میں مر گئی۔ اس کے دونوں لائق بچے جلد ہی موت کا شکار ہو گئے، جبکہ اقتدار اس کی تیسری بیٹی جونا آف کیسٹائل کے ہاتھ لگا۔ یہ ملکہ یعنی جونا آف کیسٹائل بھی اپنے پاگل پن کے حوالے سے خاصی شہرت کی حامل ہے۔ محترم ناظرین، امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ کمنٹ سیکشن میں اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کیجیے گا۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔